अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम आपको रमज़ान के महीने का एक यतीम और गरीब लड़की और एक अमीर शख्स की ऐसी कहानी सुनाने जा रहे हैं जिसको सुनकर के आपके आंखों में आंसू आ जाएंगे। जब वो गरीब लड़की अमीर आदमी के घर में इफ्तारी मांगने गई तो उस अमीर शख्स ने उस बेचारी के साथ जो कुछ किया उसको सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे और आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। फिर उस लड़की के साथ जो कुछ हुआ आप जान करके हैरान हो जाएंगे। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक लाजमी देखते रहें और जल्दी से आप इस वीडियो को एक लाइक कर दें। तो आइए शुरू करते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, बल्क शहर में एक परिवार रहा करता था। उस परिवार में एक लड़की थी जिसका नाम गजाला था, जो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत, हसीन और जमील थी। साथ ही साथ ये लड़की बहुत ही नेक सीरत और पाक दामन थी। अपने माँ बाप के साथ अपने घर में रहा करती थी। पर्दे की इतनी पाबंद थी कि बगैर पर्दा कभी बाहर ना निकलती। दिन रात अल्लाह ताला की इबादत में मशगूल रहा करती थी। बाप कमा कर लाता, उसी से घर का गुजारा होता। इसकी माँ बहुत नेक थी और बाप भी नेक और बहुत ज़्यादा मेहनती था। दिन भर लकड़ी काटता और रात में उस लकड़ी को बेच करके अपना ज़रूरत का सामान लेता। लेकिन एक रात क्या हुआ, पूरा परिवार साथ में बैठ करके खाना खा रहा था कि अचानक पूरे बल्क शहर में एक शोर उठा कि भूकंप आ गया। भूकंप इतनी जोर था कि गजाला के घर की छत गिर पड़ी, जिससे गजाला के माँ बाप के ऊपर छत गिरने से उनका इंतकाल हो गया और पूरे बल्क शहर में अफरा तफरी मच गई। काफ़ी जानें गईं, लेकिन गजाला की जान बच गई। लेकिन अब अकेली गजाला क्या करती। भूकंप के बाद कुछ अरसे बाद तक अगल बगल वाले और पड़ोसियों ने गजाला की मदद की, खाने पीने का इंतज़ाम करते रहें। वो दिन रात अल्लाह ताला की इबादत करती और रोती रहती। बाहर की तरफ कदम बढ़ाती तो लोग हब्सी और गंदी नज़रों से देखते। फिर कुछ अरसे बाद पड़ोसियों ने गजाला का ख्याल रखना छोड़ दिया। फिर एक रात माह रमज़ानुल मुबारक का चांद नज़र आया। चांद रात की रात सारी रात इबादत करती, रोती और अल्लाह से दुआ करती कि ए अल्लाह, मुझे अब तेरा ही सहारा है। मेरे माँ बाप दुनिया में नहीं रहें, मेरे खाने पीने का इंतज़ाम नहीं है। अब मैं अकेली क्या करूँ, कहाँ जाऊँ। मेरे मौला, मुझे तेरा ही सहारा है। फिर सहरी का वक्त हो जाता है, लेकिन उसके पास खाने में सिर्फ एक आधी सूखी रोटी के अलावा और कुछ नहीं था। उसने सूखी रोटी को पानी में भिगोकर खा लिया। रोटी इतनी ज़्यादा कड़ी थी कि चबाते वक्त उसके माथे पर पसीना आ जाता। जैसे तैसे उसने एक आधी रोटी खा करके सहरी कर ली। सारा दिन इबादत में लगी रहती। इसी तरह से 3 दिन गुजर गए। जब चौथा दिन आया तो शहरी में खाने पीने को कुछ न था। मटके में देखा तो सिर्फ एक घुट पानी था। उसने उस पानी को पी कर के रोज़ा रख लिया। लेकिन आज भूख और प्यास ने गजाला को बेबस कर दिया। आज चौथा दिन था, बिना कुछ खाए पिए। इफ्तारी का वक्त हुआ, लेकिन खाने को कुछ न था। गजाला मजबूर हो करके पर्दा करके घर से बाहर निकली कि 4 दिन हो गए हैं, कुछ खाने को मिल जाए। वो अपने आसपास पड़ोसियों के पास जाती है और मांगती है, लेकिन वहाँ से कुछ नहीं मिलता। सबने कुछ देने से मना कर दिया। फिर वो एक घर का दरवाज़ा खटखटाती है तो एक औरत बाहर आती है। तो गजाला उस औरत से कहती है, खाला, कुछ खाने और पीने का है? मैं 4 दिन से भूखी प्यासी हूँ और रोज़ेदार भी हूँ। तो वो औरत कहती है, तुम्हारे लिए मेरे पास कुछ नहीं है। ये कह कर के दरवाज़ा बंद करने लगती है। दरवाज़ा बंद करते करते कहती है, जाओ यहाँ से। 50 मीटर की दूर पर सलमान भाई का घर है,
وہ بہت رئیس ہیں اور کچھ نہ کچھ دیں گے۔ یہ سن کر کے وہ آنکھوں میں آنسو لیے سلمان بھائی کے گھر پہنچ گئی۔ دروازہ کھٹکھٹایا، اندر سے سلمان باہر آیا تو غزالہ کہتی ہے، میں 4 دن سے بھوکی پیاسی ہوں اور میں روزے دار ہوں۔ میرے ماں باپ بھوکم میں انتقال ہو گئے ہیں، میں اکیلی ہوں، آپ کے پاس مدد کے لیے آئی ہوں، کچھ کھانے پینے کا انتظام کر دیں۔ تو سلمان کہتا ہے، ارے ہمارا دسترخوان بچھا ہے، آؤ آ کر بیٹھ جاؤ اور جو چاہو جتنا چاہو کھاؤ، جب تم کو بھوک لگے تو یہاں آ کر کے سحری اور افطاری کر سکتی ہو۔ یہ سن کر کے غزالہ کے چہرے پر ایک مسکان آتی ہے اور وہ اندر گھر کے آتی ہے اور دسترخوان پر بیٹھ جاتی ہے۔ وہ اس کے سامنے سلمان بھی بیٹھ جاتا ہے۔ غزالہ کھانے کے لیے ایک کھجور اٹھاتی ہے اور اپنے چہرے سے پردہ ہٹاتی ہے تو سلمان غزالہ کو دیکھ کر کے اس کی حبسی شیطانی خواہشات جاگ جاتی ہیں اور وہ اس پر فدا ہو جاتا ہے۔ جیسے غزالہ کھجور کھانے ہی والی ہوتی ہے کہ سلمان اس کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے اور بولتا ہے، میں تم کو یہ کھانے تبھی دوں گا جب تم میری خواہش کو پورا کرو گی۔ یہ سنتے ہی غزالہ کانپنے لگتی ہے، اس کی ہاتھ سے کھجور چھوٹ جاتا ہے اور کہتی ہے، اے بدبخت انسان، خدا کا خوف کر، یہ نہ بھول کہ اللہ دیکھ رہا ہے۔ تو رمضان کے مہینے میں کھانا کھلانے کا ایسا صلہ مانگتا ہے۔ سلمان کہتا ہے، چپ کر، یا تو اپنے مرضی سے مان جا یا تو میں اپنی خواہشات کو زبردستی پورا کر لوں گا۔ یہ سنتے ہی غزالہ کے آنکھوں میں آنسو جاری ہو جاتے ہیں اور وہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے لگتی ہے کہ یا اللہ، اس درندے سے مجھے بچا لے، میرا تیرے سوا اور کوئی سہارا نہیں ہے، جو کہ میرے پاس کچھ بچا ہی نہیں ہے سوائے میری عزت کے، اور یہ شخص مجھ سے وہ بھی چھیننا چاہتا ہے۔ اے میرے پروردگار، مجھے آخری تیرا ہی سہارا ہے اور تو ہی مجھے اس سے بچا۔ کہ اتنے میں سلمان کا دروازہ کوئی کھٹکھٹاتا ہے۔ سلمان غزالہ کو ایک تھپڑ مارتا ہے اور دھمکا کر کے دروازہ کھولنے جاتا ہے تو دیکھتا ہے کہ اس کی خالہ کا لڑکا، جس کا نام عارف تھا، وہ ہوتا ہے۔ یہ سلمان کا بہت اچھا دوست ہوتا ہے۔ سلمان عارف سے کہتا ہے، میرے پاس ایک لڑکی آئی ہے، اور اس کو غزالہ کے بارے میں سب کچھ بتاتا ہے کہ غزالہ کیا ہے اور اس کے ساتھ کیا کرنا ہے۔ تو عارف سلمان کو ایک کس کے تھپڑ مارتا ہے، کیونکہ عارف ایک نیک اور پرہیزگار سچا انسان ہوتا ہے، اور عارف سلمان کو 4 بات سناتا ہے اور کہتا ہے، اے کمینے انسان، تجھے ذرہ برابر بھی رحم نہیں آیا اس یتیم لڑکی کے ساتھ ایسا کرتے، تو غرق ہو جا اور جہنم میں جا، تیرا ناس ہو۔ پھر عارف غزالہ کو سلمان کے چنگل سے نکال کر کے اپنے گھر لے جاتا ہے، اس کی عزت کی حفاظت کا یقین دلاتا ہے۔ جب عارف کی ماں غزالہ کو دیکھتی ہے تو عارف اپنی ماں سے غزالہ کے بارے میں سب کچھ بتاتا ہے۔ تو عارف کی ماں غزالہ سے کہتی ہے، بیٹی، اب تمہیں پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، تم ہمارے گھر میں آ گئی ہو، تم ہماری بیٹی کی طرح ہی ہو۔ پھر عارف کی ماں غزالہ سے پوچھتی ہے، کیوں نہ میں تمہارا نکاح عارف سے کرا دوں، میرا بیٹا بہت اچھا ہے، نیک سیرت ہے، نمازی ہے، روزے دار ہے، اگر تم پسند کرنا چاہو تو میں تمہارا نکاح اپنے بیٹے عارف سے کرا سکتی ہوں، یا تو تم اس گھر میں ایسے ہی رہنا چاہو تو تم رہ سکتی ہو۔ لیکن غزالہ نکاح کرنے کے لیے ہاں بول دیتی ہے، کیونکہ عارف بھی اسے پسند آ گیا تھا، کیونکہ اس نے اس کی جان بچائی تھی، اور نکاح سے اچھا رشتہ اور کوئی ہو ہی نہیں سکتا اس کے لیے۔ تو غزالہ نے عارف سے نکاح کر لیا۔ تو میرے پیارے دوستو، یہاں پر غزالہ کی زندگی بھی سنور گئی۔